अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम। आज जो है वो हमें सूरत काफिरून की तफसीर को कंटिन्यू करना है। दिस इज पार्ट 2 और हमने पार्ट 1 में क्या क्या पढ़ा था पहले हम उसको रिकैप कर लेते हैं, देन हम लोग फर्दर आयत की तरफ मूव करते हैं। अच्छा, पार्ट 1 में जो जो चीजें हमने पढ़ी थी उसमें हमारे पास आ जाती है इंट्रोडक्शन, देन हमने बैकग्राउंड डिस्कस किया था, देन फर्स्ट आयत में हमने पढ़ा था काफिरून के वर्ड से हम क्या मुराद है, इससे मुराद कवर करने की थी, किसी चीज को आप कवर कर रहे हैं, काफिर सच्चाई को कवर करते थे। और अल्लाह ताला के फेवर्स को डिनाई करने का मतलब भी कुफार होता है। फार्मर को भी अरबिक अरबिक लैंग्वेज में काफिर कहते हैं क्योंकि वो सीड्स को मिट्टी से ढकता है। और अल काफिरून जो वर्ड है वो नाउन है, वो कंसिस्टेंसी को शो करता है। कुल का वर्ड फिर हमने डिस्कस किया था कि कुल जो है वो उसके फर्स्ट एड्रेसर प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है एंड देन तमाम मोमिनीन आ जाते हैं। देन हमने फिर ये डिस्कस किया था कि अल्लाह ताला उन लोग को डायरेक्टली एड्रेस कर रहे हैं, मक्के के जो डिसबिलीवर्स थे उनको सॉरी इनडायरेक्टली एड्रेस कर रहे हैं, नॉट डायरेक्टली, इसलिए यहाँ पे कुल का वर्ड यूज किया है। एंड हमने एक और जो समझी थी वो ये था कि अल्लाह ताला ने कुल का वर्ड इसलिए यूज किया है ताकि अल्लाह ताला का ये बात वाज़ेह हो जाए कि ये अल्लाह ताला का डिसीजन और इसमें किसी भी कॉम्प्रोमाइज की गुंजाइश नहीं है। और फिर हमने पढ़ा था कि इससे ये वाज़ेह होता है इस आयत की टोन से कि दावा कब खत्म होता है। आयत नंबर 2 में हमने डिस्कस किया था कि प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको बता रहे थे डिसबिलीवर्स ऑफ मक्का को कि मैं उनकी इबादत नहीं करता जिन्हें तुम पूछते हो। वो किसको पूछते थे? वो बुतों को पूछते थे। ठीक है। एंड देन फिर हम लोग ने आयत नंबर 3 में डिस्कस किया था कि प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे थे कि और ना तुम उसकी इबादत करने वाले हो जिसकी मैं इबादत करता हूँ। यानी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की इबादत करते थे जिसमें किसी भी किस्म की इम्परफेक्शंस नहीं है, और वो लोग क्या अपने माबूदों को पूछते थे जिसके अंदर हर किस्म की इम्परफेक्शंस मौजूद हैं। ओके, आयत नंबर 4 से आज हमें पढ़ना है, सो स्टार्ट करते हैं। वला अना आबिदुम मा अबदतुम, और ना ही मैं आइंदा कभी उनकी इबादत करने वाला हूँ जिनकी तुम परस्तिश करते हो। एंड आई शैल नेवर वर्शिप दैट विच यू वर्शिप। अच्छा, जो डिसबिलीवर्स ऑफ प्रॉफेट वसल्लम जो है वो डिसबिलीवर्स ऑफ कुरैश को ये बात वाज़ेह कर रहे हैं कि मैं फ्यूचर में भी जिन माबूदों की तुम इबादत करते हो कभी भी इबादत नहीं करूंगा। और आप गौर करें तो आयत नंबर 4 जो है वो आयत नंबर 2 की रेपिटेशन है। अब यहाँ पे रेपिटेशन क्यों हुई और इसकी क्या क्या रीजंस हो सकते हैं वो मैं आपको आगे चल के आयत नंबर 5 के साथ बताती हूँ। ठीक है। आयत नंबर 5 में आप देखें, वला अंतुम आबिदूना मा आबुद, और ना तुम उसकी इबादत करने वाले हो जिसकी मैं इबादत करता हूँ। नॉर विल यू वर्शिप whom आई वर्शिप, यानी कि तुम भी उसकी इबादत नहीं करोगे जिसकी मैं इबादत करता हूँ। अब आयत नंबर 5 जो है वो आयत नंबर 3 की रेपिटेशन है। तो अब यहाँ पे आप देखें तो आयत नंबर 4 और 5 आयत नंबर 2 और 3 की रेपिटेशन है, यानी इनमें बात काफी हद तक सेम ही है। तो यहाँ पे ऐसा क्यों है? वो इस वजह से है कि कुरान में अगर कोई बात रिपीट होती है ना तो उस पॉइंट को एम्फसाइज करने के लिए होती है। तो यहाँ पे पॉइंट को एम्फसाइज करने के लिए आयत नंबर 4 और 5 में वही बातें रिपीट की गई हैं जो आयत नंबर 2 और 3 में कही गई हैं। अब स्कॉलर्स इस पे और भी बहुत सारी इसकी डिफरेंट किस्म से इंटरप्रिटेशन की जाती हैं। वो ये है कि कुछ का कहना है कि आयत नंबर 2 और 3 जो है वो हमारे पास बेसिकली प्रेजेंट स्टेट के लिए हुई हैं, यानी प्रेजेंट में ना प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो उनके माबूदों की इबादत करते हैं और ना वो अल्लाह की इबादत करते हैं। सेकेंडली, जो हमारे पास आयत नंबर 4 और 5 है वो फ्यूचर स्टेट को इंडिकेट कर रही है, यानी ना फ्यूचर में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी उनके माबूदों की इबादत करते और ना वो फ्यूचर में कभी अल्लाह की इबादत करेंगे, क्योंकि आपको पता है वो कुफार की स्टेट में जो प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो है वो नेगोशिएशन वगैरह के लाए थे वो सारे कुफार की स्टेट में ही मरे थे, उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया था इस्लाम को। ओके। और कुछ का कहना ये है कि आयत नंबर 2 और 3 जो है वो जो फर्स्ट प्रपोजल जो नेगोशिएशन के लिए जो लोग आए थे उन्होंने फर्स्ट प्रपोजल जो दिया था उसके डिनायल के लिए हैं। और आयत नंबर 4 और 5 जिन्होंने सेकंड प्रपोजल दिया था उसके डिनायल के लिए है।
فرسٹ پروپوزل یہ تھا کہ آپ ہم جو ہے وہ آپ ہمارے معبودوں کو 1 سال پوجیں، اور سیکنڈ پروپوزل یہ تھا کہ پھر نیکسٹ ایئر جو ہے وہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں گے. تو ان دونوں پروپوزل کے ڈینائلز میں یہ آیت نمبر 2 اور 3 اینڈ 4 اور 5 آئی تھیں. کچھ کا کہنا یہ ہے کہ آیت نمبر 2 اور 3 یعنی اسٹارٹنگ کی آیت سے مراد یہ ہے کہ بتوں کی عبادت نہ کرنا، یعنی کہ ورشپنگ آئیڈلس کی بات ہو رہی ہے، ناٹ ورشپنگ یا ورشپنگ آئیڈلس کی بات ہو رہی ہے. اس طریقے سے آیت نمبر 4 اور 5 میں جو ہے وہ وے آف ورشپنگ آئیڈلس کی بات ہو رہی ہے. اس کو میں تھوڑا سا اور کلیریفائی کر دیتی ہوں. اچھا، یعنی آیت نمبر 2 اور 3 میں تو سمپل یہ بات ہے کہ نہ وہ کبھی ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں گے اور نہ ہم کبھی ان کے معبودوں کی عبادت کریں گے. آیت نمبر 4 اور 5 میں یہ ہے کہ نہ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی ان کے طریقے کو اختیار کریں گے جس طریقے سے وہ اپنے معبودوں کی عبادت کرتے تھے، اور نہ کبھی وہ جو ہے وہ ہمارا عبادت کا طریقہ اڈاپٹ کریں گے. مشرکین مکہ کا عبادت کرنے کا طریقہ یہ تھا کہ وہ جو ہے وہ ڈس بلیورز جو تھے وہ تالیاں بجا بجا کے اور ناچ گانا کر کے اور جو کعبہ تھا اس کے ارد گرد وداؤٹ کلوتھس عبادت کیا کرتے تھے. یعنی کہ ان کی عبادت میں ایک پارٹی کا ایلیمنٹ ہوتا تھا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی اس کو اڈاپٹ نہیں کرتے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا طریقہ کیا تھا؟ وہ سجدے میں جا کے اللہ کی عبادت کرتے تھے. سجدہ جو ہوتا ہے وہ کمپلیٹ اسٹیٹ آف سبمیشن ہوتی ہے، اور مشرکین کو اس سے بڑی چڑھتی، اور وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سجدے کی اسٹیٹ میں انوائے بھی کرتے تھے، بہت پریشان کرتے تھے وہ. تو یہ یہاں پہ یہ بات سمجھائی جا رہی ہے. آیت نمبر 2 میں ورشپنگ کا ہے، ورشپنگ آئیڈلس کا ہے، اور آیت نمبر 4 اور 5 میں وے آف ورشپ کے پہ بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، آئی ہوپ یہ والی بات سمجھ آ گئی ہوگی. تو یہ ڈفرینٹ طریقے سے انٹرپریٹیشنز بہت ساری مختلف قسم کی بہت ساری جو ہے وہ اسکالرز اس کو کرتے ہیں آیت نمبر 4 اور 5 کی ریپیٹیشن کے حساب سے. اوکے، دین آیت نمبر 6 پہ آ جاتے ہیں. لکم دینکم ولی دین، تمہارا دین تمہارے لیے اور میرا دین میرے لیے ہے. یعنی کہ اس آیت میں نا آپ کو بالکل ایک فائنل اسٹیٹمنٹ نظر آئے گی کہ یعنی کہ تمہارا دین، یور ریلیجن از یور اینڈ مائی ریلیجن از آئی ہیو مائی ریلیجن. اچھا، یہاں پہ یہ ہے کہ بہت ہی فائنل اسٹیٹمنٹ ہے. اس کے ریلیجن کے معاملے میں کسی بھی قسم کی کمپرومائز کی گنجائش نہیں ہے. اگر فار ایگزامپل آپ جب امیجن کریں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اگر کمپرومائز کر لیتے تو ہم کیا صحیح اور غلط میں فرق کر پاتے؟ کبھی بھی نہیں. تو یہ بالکل ایک فائنل اسٹیٹمنٹ کے طور پہ آپ کو یہ آیت نظر آئے گی. سیکنڈلی کہ دین کا ورڈ جو ہوتا ہے نا وہ ورڈ دائن سے نکلا ہے. دائن کا مطلب ہوتا ہے لون، یعنی لون میں یوزلی ہمارے پاس ایکسچینج ہو رہا ہوتا ہے چیزوں کا. تو اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ ٹھیک ہے، جو تمہارے آئیڈل جن کو تم پوچھتے ہو وہ تمہیں تمہارے اعمال کے لیے تم رسپانسبل ہو، یعنی کہ وہ تمہیں تمہارے اعمال کا جو بھی بدلہ دیں گے. ٹھیک ہے، اور لیکن میرا جو خدا ہے نا، میں اس سے ساری اپنی توقع رکھتا ہوں، وہ مجھے میرے اعمال کے لیے ریوارڈ کرے گا. میرے میرے جو اعمال ہے وہ میرے ساتھ ہیں، تمہارے اعمال تمہارے ساتھ ہیں. تو اس آیت کا مطلب جو ہے وہ یہ بھی ہے. یو ول بی ریسپانسبل فار وٹ ایور یو آر ڈوئنگ، اینڈ میں اپنی جو بھی کر رہا ہوں میں اس کے لیے ریسپانسبل ہوں. مجھے میرا جو بدلہ ہے وہ میرا خدا دے گا، اور تمہارا بدلہ تمہیں تمہارا خدا دے دے گا جس کو تم بھی مانتے ہو. ٹھیک ہے، تو دس از دا فائنل اسٹیٹمنٹ کہ یہاں پہ یہ بالکل ثابت ہو جاتا ہے کہ اب جو ہمارے پاس اس کا ٹائم ہے، لائک تبلیغ وغیرہ کا ٹائم ہے، اٹس اوور. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ ہمارے پاس اس آیت کی جو ہے وہ اس صورت یہ آیت ختم ہوتی ہے اور اس صورت کی تفسیر ختم ہوتی ہے. دیز آر آل دا سورسز اینڈ ریفرنسز فرام ویئر دس ویڈیو لیکچر ہیز بین پریپیئرڈ. اور آپ کو کسی کو کوئی کویشچن ہو تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. جزاک اللہ خیر. You can subscribe this channel for more informative and precise tafsir of Quran.